नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम बात करेंगे जादू के असर से महफूज रहने के लिए हमें क्या करना चाहिए और किन दुआओं को पढ़ना चाहिए। इस हवाले से एक हदीस है कि सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है। उन्होंने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे सदका फ़ितर की निगहबानी पर मुकर्रर फरमाया। इतने में एक शख्स आया, वो लब भर भर कर उसमें से खजूरें लेने लगा। मैंने उसको पकड़ लिया और मैंने कहा, मैं तुझको ज़रूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले जाऊंगा, छोड़ूंगा नहीं। फिर उन्होंने पूरा किस्सा बयान किया तो वो कहने लगे कि अबू हुरैरा, जब तू सोने के लिए बिछोने पर जाए तो आयतल कुर्सी यानी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम सूरत बकरा की आयत 255 पढ़ ले। सुबह तक अल्लाह की तरफ से तुझ पर एक निगहबान फरिश्ता मुकर्रर रहेगा और तेरे पास शैतान फटकने नहीं पाएगा। इस तरह से उन्होंने उस बंदे को छोड़ दिया और वो चला गया। अबू हुरैरा ने ये बात नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगरचे वो बड़ा झूठा है मगर ये बात उसने सच कही, वो शैतान था। सही बुखारी की हदीस नंबर है 5010। इसी तरह जादू के असर से महफूज रहने के लिए हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपने बिस्तर पर आराम फरमाने के लिए लेटते तो अपनी दोनों हथेलियों पर मौज़तैन यानी कुल हुवल्लाहु अहद, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक और कुल औज़ु बिरब्बिन नास, ये तीनों सूरतें पढ़कर दम पर पढ़ते। फिर दोनों हाथों को चेहरे पर और जिस्म के जिस हिस्से तक हाथ पहुंच पाता फेरते। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार होते तो आप मुझे इसी तरह करने का हुक्म देते। सही बुखारी की रवायत है 5748। इसी तरह सैयदना नुमान बिन बशीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिलाशुबा आसमानों और ज़मीन की तहलीक से 2000 साल पहले अल्लाह ताला ने एक किताब तहरीर फरमाई, फिर उसमें से 2 आयतें नाज़िल फरमाई कि उनके साथ सूरतुल बकरा को ख़त्म फरमाया। और ऐसा नहीं कि ये दोनों किसी घर में 3 रात पड़ी जाएं और शैतान उसके करीब आए, यानी सूरत बकरा की आखिरी 2 आयत। इसको रवायत किया है सुनन दरामी हदीस नंबर 3387। इसी तरह सैयदना अबू मसूद बदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूरत बकरा की आखिरी 2 आयतें जो कोई रात को पढ़ ले वो उसको किफ़ायत करती हैं, यानी उसके लिए वो काफ़ी हो जाती हैं। सही बुखारी की रवायत है 4008। इसी तरह आमिर बिन साद रहमतुल्लाह अलैह अपने वालिद से रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो हर रोज़ सुबह 7 अजवा खजूरें खाएगा उस दिन वो जादू और जहर से बचा रहेगा। सही बुखारी की हदीस 5445। इसी तरह सैयदना अबू सईद हदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रात को क़याम फरमाते तो तकबीर कहते, फिर यूँ कहते, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारकस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। फिर कहते ला इलाहा इल्लल्लाह 3 बार। फिर कहते अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुकरतम व असीला। इसको भी 3 बार फरमाते। फिर फरमाते औज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम
من ہمزہ ونفخہ ونفثہ، کہ میں اللہ کی بنا لیتا ہوں جو خوب سننے والا اور خوب جاننے والا ہے شیطان مردود سے، اس کی اکساہٹ، اس کی پھونک اور اس کے وسوسے سے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرات فرماتے۔ اس کو روایت کیا ہے سنن ابی داؤد 7775 نمبر پر۔ اس طرح حیوت بن شریح کہتے ہیں کہ میں عقبہ بن مسلم سے ملا اور ان سے کہا کہ مجھے یہ بات پہنچی ہے کہ آپ عبداللہ بن عمرو بن عاص کی سند سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مسجد میں داخل ہوتے تو کہا کرتے تھے اعوذ باللہ العظیم وبوجہہ الکریم وسلطانہ القدیم من الشیطان الرجیم، کہ میں عظمت والے اللہ کی پناہ لیتا ہوں، اس کے عزت والے چہرے اور اس کی ازلی بادشاہت کے ساتھ شیطان مردود سے۔ انہوں نے کہا بس اتنا ہی؟ میں نے کہا ہاں۔ انہوں نے کہا کہ انسان جب یہ کہہ لیتا ہے تو شیطان کہتا ہے کہ آج سارے دن کے لیے یہ مجھ سے محفوظ ہو گیا۔ اس کو روایت کیا ہے سنن ابی داؤد 466 پہ۔ اسی طرح سے سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے ایک دن میں 100 مرتبہ یہ کہا لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، یعنی اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کے لیے بادشاہت ہے اور اسی کے لیے سب تعریف ہے اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ تو اس کو 10 غلام آزاد کرنے کا ثواب ملے گا اور اس کے لیے 100 نیکیاں لکھی جائیں گی اور اس کی 100 برائیاں معاف ہوں گی، اور اس دن شام تک وہ شیطان کے شر سے محفوظ رہے گا۔ اور اس کے علاوہ روز قیامت اس سے افضل عمل کوئی نہ لائے گا مگر وہ شخص جس نے اس سے زیادہ بار اس کو پڑھا ہوگا، اور جس نے دن میں 100 مرتبہ کہا سبحان اللہ و بحمدہ تو اس کی خطائیں معاف کر دی جائیں گی، ہاں وہ سمندر کی جاگ کے برابر کیوں نہ ہوں۔ صحیح مسلم کی حدیث نمبر ہے 6842۔ اس طرح سے ہم جادو اور جادو کے اثرات سے بچنے کے لیے ان دعاؤں کو اپنے روزمرہ معاملات میں اگر جاری رکھیں تو اللہ پاک ہمیں جادو اور جادو کے برے اثرات سے محفوظ فرمائے گا۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمیں اور ہماری اولادوں کو اپنا فرما بردار بنا لے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔